अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हाफ़िज़ हम्दुल्लाह साहब और मौलाना अब्दुल वासिअ साहब के इलेक्शन के हवाले से मैंने बात करनी है। आपने मेरी इस पूरी गुफ्तगू को बड़ी तवज्जो के साथ, गौर व फ़िक्र के साथ आखिर तक सुननी होगी। अगर तो पसंद आ जाए तो आपने शेयर लाज़मी करना होगा, और अगर आपको मेरी ये गुफ्तगू पसंद ना आ जाए, हो सकता है आपको मेरी इस बात से इख्तिलाफ़ हो, तो फिर आपसे एक रिक्वेस्ट है कि इख़्लाक़ के दायरे में रहते हुए अपनी राय ज़रूर पेश कीजिएगा। यकीनन आपकी राय की कदर की जाएगी। यकीनन आप सब दोस्तों को पता है कि पिछले चंद महीनों से जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस चल रहे थे, जो अब तकरीबन इख्तिताम को है। हर सूबे और ज़िले में लोगों के एतराज़ात, तहफ़्फ़ुज़ात देखे गए हैं, नाराज़गियाँ देखी गई है, मुख्तलिफ़ किस्म के गिले शिकवे हैं। मगर ये जो हाफ़िज़ हम्दुल्लाह साहब और मौलाना अब्दुल वासिअ साहब के बीच बलूचिस्तान सूबाई अमारत का इलेक्शन हुआ, ये बहुत हाईलाइट हुआ। इसमें काफ़ी बदनज़मी देखी गई है, वर्कर्स में काफ़ी गम गुस्सा पाया जाता है, सोशल मीडिया पर काफ़ी ट्रेंड्स चलाए जा रहे हैं। तो इस पर मैंने बात करनी है। यकीनन मैं अच्छी नीयत से बात करने लगा हूँ। अल्लाह करे कि मैं आपको समझा सकूँ, अल्लाह करे कि आप मेरी इस बात को समझ सके। मेरे दिल में दर्द उठ रहा है, तो अपनी दर्द ने मुझे रहने नहीं दिया, भूलने पर मजबूर कर दिया। हालांकि मैंने ख़ुद काफ़ी सारे दोस्तों को मना कर दिया कि नहीं नहीं, इस मौजू पर कम से कम सोशल मीडिया पर आकर बात नहीं करनी। लेकिन मैंने जब फेसबुक को देखा, मैं फेसबुक को नहीं ज़्यादा इस्तेमाल करता आजकल, जब मैंने उसको देखा तो काफ़ी ट्रेंड्स चल रहे हैं, काफ़ी गम गुस्सा है। यकीनन जो वर्कर्स एतराज़ात उठा रहे हैं और जो जेन्युइनली उठा रहे हैं, उनकी आवाज़ को मैं गलत नहीं कह रहा हूँ। उनका गिला शिकवा, उनका गम गुस्सा हक़ बजानिब है। लेकिन बस ये है कि इस तरह के मौक़े पर जब सोशल मीडिया पर हम बोलते हैं तो थर्ड पार्टी आकर वो फ़ायदा उठा लेती है। बहरहाल आप मेरी इस गुफ्तगू को सुने, थोड़ी बहुत मुझे शायद तमहीद भी बांधनी पड़े, मगर दिल बड़ा कर दे, ज़रूर सुन लीजिएगा। हो सकता है मेरी ये बात आपकी समझ आ जाए, आपको भी फ़ायदा हो, और आपकी वजह से आप शेयर करें दूसरों तक, उनको भी फ़ायदा हो और हमारी जमात का फ़ायदा हो। सबसे पहली बात तो यह है कि सिर्फ आप दुखी नहीं है, मैं भी दुखी हूँ। जमीयत उलमा इस्लाम का एक एक नज़रियाती वर्कर दुखी है। और एक और बात बताता चलूँ बलूचिस्तान वालों, आपसे ज़्यादा मुझे इल्म है। मुझे ये कमेंट कतन मत करना कि भाई आपको तो ये नहीं पता, आपको तो वो नहीं पता। बहुत कुछ जानता हूँ, बहुत इल्म है, बहुत करीब से मुशाहिदा हुआ। मगर कुछ आपकी सुनेंगे, कुछ हमारी, आपको सुनना पड़ेगा। बड़ी बोझल दिल के साथ ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। वल्लाह, मेरा अल्लाह गवाह है, दर्द उठ रहा है मेरे दिल में, बहुत दुखी हूँ। लेकिन बहरहाल, और ये दुख सिर्फ आपको और मुझे या बाकी जमीयत के वर्कर्स को नहीं, इसी तरह का काम अगर पीटीआई में हो जाए, नून लीग में हो जाए, दूसरी तीसरी जमात में हो जाए, तो उनको भी होता है। लेकिन हमें थोड़ा ज़्यादा इसलिए होता है कि ये शेखुल हिंद का काफ़िला है, ये उलमा की जुमात है, यकीनन अवामी जुमात है, लेकिन सरपरस्ती उलमा कर रहे हैं। 98% उलमा है, टॉप लीडरशिप से लेकर निचली सतह तक सब के सब उलमा है। और मैं अगर अपनी बात करूं तो छोटी सी छोटी गलती भी अगर देख लूं, जो यकीनन जेन्युइनली छोटी गलती हो, यानी गलती हो, ऐसा ना हो कि एक तो गलती ना हो और मुझे गलती नज़र आ रही हो, गलती ना हो मगर मेरी ख्वाहिश के बरक्स काम हो रहा हो तो मैं उसको गलती कह दूं। नहीं, मैं जेन्युइन गलती की बात करता हूँ। छोटी सी छोटी ही क्यों ना हो, तब भी मुझे दर्द होता है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मैं नज़रियाती वर्कर हूँ। मैं नहीं चाहता कि शेखुल हिंद के काफ़िले पर इतना छोटा सा भी आंच आ जाए, छोटा सा भी दब्बा भी कहीं पर हो। लेकिन बहरहाल मैं एक दो मिसालें देना चाहूँगा, जो यकीनन घर की मिसाल लोग देते हैं। आप समझ रहे होंगे कि यासीन भी वही घर का मिसाल दे रहा है, जो बड़ा आम है। हर जगह पर जब इस तरह की बात होती है तो भाई घर होता है, घर की बात बाहर नहीं करनी चाहिए, फलाडिम का, इसी तरह की मिसाल दी जाती है। और मैं भी इसी तरह ही का मिसाल देने लगा हूँ, लेकिन कुछ अलग अंदाज के साथ। अल्लाह करे मैं आपको समझा सकूँ और आप समझ जाएँ। अगर एक घर हो और उसमें एक फैमिली रह रही हो, जिसमें 4-5 भाई हो, माँ बाप हो, बहनें हो, और दो भाइयों के बीच एक तकरार हो जाए, एक दुरुस्त सी मतकड़ा है, एक गलत सी मतकड़ा है। चलो मैं ये भी कह देता हूं कि एक बड़ा है और एक छोटा है। बड़ा दुरुस्त सी मतकड़ा है, छोटा गलत सी मतकड़ा है। लेकिन इसके बावजूद भी माँ बाप दोनों आ जाते हैं और बड़े को डांट देते हैं। एक तो उम्र में भी बड़ा, दूसरी बात यह है कि दुरुस्त सिमत भी ये कड़ा है, अच्छी बात ये कर रहा है, दूसरा गलत डगर पर चल रहा है।
لیکن اس کے باوجود بھی ماں باپ آ گئے اور بڑے کو ہی ڈانٹ دیا. تو کیا اس بڑے نے اپنے گھر کو چھوڑا ہے، ماں باپ کو چھوڑا ہے، یا ڈھول اٹھا کر محلے میں ڈنڈورا پیٹا ہے؟ یقیناً ایسا نہیں کیا، بلکہ یہ بڑا بوجھل دل کے ساتھ سر نیچے کر کے چل پڑتا ہے اور آئندہ کے لیے عزم کرتا ہے کہ انشاءاللہ یہ جو غلطیاں ہے، یہ جو مس مینجمنٹ ہے، یہ جو ڈسپلن فالو نہیں کیا جا رہا، تو اس کو میں درست کروں گا. اسی گھر میں رہتے ہوئے وہ تب و دو کرتا ہے، محنت اور کوشش کرتا ہے. ایک تو یہ مثال ہے. دوسری طرف آ جائیں، اگر آپ کا کروڑوں کا بنگلہ ہے، آپ نے اس بنگلے پر کروڑوں روپے لگائے ہیں، آپ نے خود بنایا ہے، یا آپ مزید اس میں کام کر رہے ہیں، اس کو خوبصورت سے خوبصورتر بنا رہے ہیں، اس کے مینٹیننس کر رہے ہیں، دن رات محنت بھی کر رہے ہیں، گھر کو بھی پال رہے ہیں، گھر کی دفاع بھی کر رہے ہیں، لیکن اسی گھر میں گٹر کا لائن خراب ہو جائے، جو ایک غلاظت ہوتی ہے، پورے گھر میں اسمیل آتا ہے. اگر آپ اس گٹر کے لائن کو درست نہ کر لے، اس کو ٹھیک نہ کر لے، اس مسئلے کو حل نہ کر لے، تو نہ تو اس گھر میں آپ کی ماں رہنے والی ہے، نہ آپ کا باپ رہے گا، نہ آپ کے بہن بھائی رہیں گے، اور نہ آپ خود رہ سکیں گے. لیکن اس کے باوجود جب آپ اس گھر کے لائن کو، گٹر کے لائن کو ٹھیک کرتے ہیں، تو آپ کے ہی کپڑے گندے ہو جاتے ہیں. جب آپ کے کپڑے گندے ہو جاتے ہیں تو آپ نماز بھی نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ کپڑے گندے ہو گئے. اس کے لیے تو پاک بندہ چاہیے ہوتا ہے. دوسری طرف اگر آپ ماں کے قریب سے گزرتے ہیں تو ماں کہتی ہے کہ میرے قریب نہ، تیرے کپڑے گندے ہیں، گند میں تو نے ہاتھ مارا ہے. باپ کہتا ہے یار پر ہٹے ہو، دور ہو جا، کدھر میرے قریب آ گئے، اسمیل آ رہی ہے. بھائی تو تجھے قریب ہی نہیں چھوڑتا. یہ تو میں ماں باپ کی بات کر رہا ہوں. بھائی تو کہتے چل یار یہ کیا کر دیا، میرے جو ہے نا کپڑے خراب کر دیے تو نے. کیونکہ آپ نے جو گھر کے اندر غلیظ ترین لائن ہوتا ہے، جو گندگی ہوتی ہے، جو گٹر کا پانی ہوتا ہے، اس میں ہاتھ مارا ہوتا ہے. اس لائن کو آپ صاف کرنے کی کوشش آپ نے کی ہوئی ہوتی ہے. آپ چاہتے ہیں کہ یہ گھر رہنے کے قابل ہو، ہم یہاں رہ سکیں، ہم چل پھر سکیں، سو سکے، اٹھ بیٹھ سکیں. لیکن اس کے باوجود بھی سب آپ کو یہی کہتے ہیں. لیکن جب آپ اس لائن کو صاف کر دیتے ہیں، آپ سب کچھ ٹھیک ٹھاک کر دیتے ہیں، تو پھر ماں بھی کہتی ہے بیٹا آپ نہ ہوتے نا تو پھر پتہ نہیں ہمارا کیا بنتا. باپ بھی کہتا ہے، بھائی بھی کہتے ہیں کہ بھائی جان نے بڑا کام کر دیا. بھائی تو ہمارا بھائی ہے. آپ کی کوششیں ہم سراہتے ہیں، آپ کی محنت ہم سراہتے ہیں، کیونکہ آپ اس گھر کو صاف ستھرا کر لیتے ہیں. لیکن وہ فائنل صفائی تک ٹائم تو لگتا ہے. جب آپ کو ڈانٹ سننی پڑ رہی تھی ان سے، آپ نے گھر چھوڑا تو نہیں، آپ بھاگے تو نہیں. تو اسی طرح گند ہے. ایسا نہیں ہے کہ گند نہیں ہے، گند ہے، لیکن ہم نے کام کرنا ہوگا. ہم نظریے کے ساتھ ہیں. ہم مولانا فضل الرحمان صاحب کی وجہ سے بھی اس جماعت میں نہیں ہے، ہم حافظ حمداللہ صاحب کی وجہ سے اس جماعت میں نہیں ہے، یا دوسرے تیسرے کوئی بھی شخصیت کی وجہ سے نہیں ہے، مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ صاحب کی وجہ سے نہیں ہے. ہم اس نظریے کے ساتھ ہیں. لیکن ہاں ایک بات ضرور کہوں گا، ڈھنک کی چھوٹ پہ کہوں گا، کسی کو اچھا لگے یا برا لگے. لیکن یہ بات کہنے سے پہلے ایک مثال دینا چاہوں گا. میں نے ایک بات سنی ہے، پتہ نہیں حدیث ہے، بزرگوں کی کہاوت ہے، کسی ہوشیار بندے نے یہ بات کی ہے کہ جب بندے کے ماں باپ زندہ ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی اس بندے کا خیال رکھتا ہے، کیونکہ پیچھے سے ماں باپ کی دعائیں ہوتی ہے. تو اسی طرح قائد جمعیت زندہ ہے، اللہ تعالیٰ لمبی زندگی عطا فرمائے. میں ریکویسٹ کروں گا کہ یہ نظام جلد از جلد درست کیا جائے، جلد از جلد درست ہو جائیں، جبکہ اتنا مشکل بھی نہیں ہے. میں تو حیران ہوں اتنا ناقص نظام کیسے ہے شیخ الہند کے قافلے میں. لیکن جیسا بھی ہے انشاءاللہ اس کو بھی درست کریں گے. میرا میسج صرف یہ ہے کہ قائد کے ہوتے ہوئے یہ درست کیا جائے، کیونکہ اس وقت کافی سارے لوگ قائد کا بہت لحاظ کرتے ہیں. اس سفید ریش کی وجہ سے، اس ملنگ اور درویش مولوی کی وجہ سے چھپ ہو جاتے ہیں.
کچھ بولتے نہیں ہے، تو اللہ نہ کرے یہ بات تو میں بول نہیں سکتا، لیکن موت برحق ہے، کل نفس ذائقۃ الموت. اگر قائد نہ رہا تو پھر بہت سارے لوگ بولیں گے، جب بولیں گے تو پھر مسئلے مسائل کھڑے ہوں گے. امید ہے میرا یہ میسیج آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہو تو شیئر لازمی کیجیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جڑ کے رکھیں. اللہ تعالیٰ جمعیت علماء اسلام پاکستان اور ہمارے قائدین، ہمارے علماء کی ہر شر سے حفاظت فرمائے. مجھے اجازت دیجیے. والسلام.